बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। सिरात मुस्तकीम न्यूज़ चैनल में आप सबको खुश आमदीद कहा जाता है। आज 27 अगस्त 2020 है। आज की अहम तरीन ख़बरों का आगाज़ सूरह रात की आयत 28 के तर्जुमे से किया जाता है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, जो लोग ईमान लाए उनके दिल अल्लाह के ज़िक्र से सुकून हासिल करते हैं। याद रखो, अल्लाह के ज़िक्र से ही दिलों को सुकून हासिल होता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अल्लाह का ज़िक्र करने की हमें तौफ़ीक अता फ़रमाए, आमीन। अब हम नज़र डालते हैं दोस्तों आज की अहम तरीन ख़बरों पर। वीडियो लाइक करके शेयर आगे लाजमी कर दीगा। सऊदी महकमा शहरी हवाबाजी ने तमाम गैर मुल्कियों को मुखातिब करते हुए कहा है कि बैनुल-अक़वामी परवाज़ों की बहाली के लिए अभी किसी हतमी तारीख़ का फ़ैसला बिल्कुल नहीं किया गया है। जब भी फ़्लाइट्स बहाल की जाएंगी तो इंतज़ामिया की जानिब से तारीख़ का बाकायदा ऐलान कर दिया जाएगा। परवाज़ों की बहाली का फ़ैसला क्योंकि पूरी दुनिया के लिए बहुत बड़ा चैलेंज बन चुका है, लिहाजा मुतल्लिका इदारे मुल्क के हर तरह के पहलुओं को देखते हुए दूसरे ममालिक में भी वबाए मर्ज़ कोरोना का मंजर और हालात देख कर ही इसका फ़ैसला करेंगे। महकमा शहरी हवाबाजी ने सऊदी शहरियों और गैर मुल्कियों से एक बार फिर से मुखातिब होकर अपील की है कि वो परवाज़ों की बहाली के लिए सोशल मीडिया पर चलने वाली अफवाहों पर बिल्कुल भी कान ना धरें। महकमा शहरी हवाबाजी का कहना है कि इन दिनों सोशल मीडिया पर यह अफवाहें गर्दिश कर रही हैं कि सितंबर से सऊदी अरब में इंटरनेशनल फ़्लाइट्स बहाल होने जा रही हैं क्योंकि यूएई में फ़्लाइट ऑपरेशन शुरू हो चुका है। तो सऊदी हुकाम भी इन्हीं के नक्शे कदम पर चलते हुए फ़्लाइट्स अगले माह से शुरू कर देंगे। इस सिलसिले में उन्होंने बताया कि ये सरासर मनगढ़ंत ख़बरें हैं। सऊदी हुकूमत किसी दूसरे मुल्क की बजाय अपने फ़ैसले खुद करेगी। पाकिस्तानी सफारतखाने की जानिब से एलामिया जारी किया गया है कि 28 और 29 अगस्त को तबूक और दोहरान का दौरा पाकिस्तानी सफारतखाने की टीमें करने जा रही हैं। वहां मौजूद पाकिस्तानी भाइयों को कौंसलर खिदमत फराहम की जाएंगी। तबूक के इलाके में हुदहुद का कोई एरिया है, वहाँ पर ये कौंसलर टीमें क़याम करेंगी, जबकि दोहरान के इलाके में तमीमी कंपाउंड में इनका क़याम होगा। इन इलाकों में रहने वाले या इनसे मुंसलिक जो भी एरियाज़ हैं वहाँ पर पाकिस्तानी भाई पाकिस्तानी सफारतखाने की टीमों से इन जगहों पर जाकर रब्ता कर सकते हैं। वहाँ पर जब आप जाएंगे तो आपको इनके बारे में लोगों को मालूमात ऑलरेडी होती हैं, वो आपको एड्रेस समझा सकते हैं। सऊदी हुकूमत मक्कातुल मुकरमा के मुख्तलिफ एरियाज़ में जदीद तामीरात का आगाज़ कर रही है, जिससे बहुत सारे सऊदी शहरी और गैर मुल्कियों को मुलाजमतें मिलेंगी। याद रखें, मक्कातुल मुकरमा के अल नकासा मोहल्ले की तामीर नौ का आगाज़ कर दिया गया है। इस ज़ेर तामीर नौ इलाके में 600 इमारतें गिरा दी गई हैं। इस मंसूबे को 12 मराहिल के तहत मुकम्मल किया जाएगा। ये मंसूबा अभी अपने छोटे मरहले में शुरू हुआ है। अल निकासा और अलकोदा मोहल्ले को जदीद कारी के ज़रिए बेहतरीन तरीके से बनाया जाएगा। नए मंसूबों के तहत यहाँ ट्रांसपोर्ट, पब्लिक खिदमात, बिजली, पानी, स्कूल, हॉस्पिटल, पार्क, स्पोर्ट्स क्लब, शॉपिंग मॉल्स और मसाजिद जदीद अंदाज में तामीर की जाएंगी, जिससे इंशाअल्लाह हज़ारों गैर मुल्की अफराद को रोज़गार के वसी पैमाने पर मौक़े मिलेंगे। इन इलाकों में शहरी दिफा और हिलाल अहमर के दफातर भी कायम किए जाएंगे। याद रखें, अल निकासा मोहल्ला मक्कातुल मुकरमा के गैर मुनज़्ज़म मोहल्लों में से एक है, जो कि पहाड़ी इलाकों पर बना हुआ है। इसकी अंदरूनी सड़कें 1 मीटर से 3 मीटर तक चौड़ी हैं। ये पुरानी तर्ज का इलाका है। अभी से जदीद खतूत पर इस्तवार किया जा रहा है। मशरकी रीजन के ट्रैफिक डिपार्टमेंट के तर्जुमान ने कहा है कि ईस्टर्न रीजन यानी दमाम के एरियाज़ में स्मार्ट पार्किंग चलाने वाली तमाम कंपनियां ट्रैफिक कवानीन की खिलाफ वर्जी करने वाली गाड़ियों के मालकान के ख़िलाफ़
سخت ایکشن لازمی لیں۔ عوامی سڑکوں پر گاڑیوں کا طریقہ کار محکمہ ٹریفک کے قوانین کے مطابق رہنا چاہیے۔ سمارٹ پارکنگ ایریا میں رہنے والی گاڑیاں اگر پارکنگ کی فیس کی ادائیگی مقررہ وقت پر نہیں کرتیں تو ایسی صورت میں 3 بار خلاف ورزی یا عدم ادائیگی کے بعد گاڑی کے ایک وہیل کو لازماً تالا لگا دیا جائے اور رقم کی ادائیگی کے بعد ہی گاڑی مالک گاڑی اسے حاصل کر سکے گا۔ یاد رکھیں، دمام کے ایریاز میں زیادہ تر روڈز پر جو پارکنگ ہے وہ اسی طرز کی ہے کہ اس پہ چارج پارکنگ لگی ہوئی ہے، جسے سمارٹ پارکنگ کہا جاتا ہے۔ قصیم کے علاقے سے ایک افسوسناک خبر آئی ہے کہ ایک بچہ پارک میں لگے ہوئے جھولے سے گرنے کے بعد انتقال کر گیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق ایک بچہ پارک میں جھولا جھول رہا تھا جب اچانک جھولا ہی اکھڑ گیا۔ جھولا گرنے سے بچہ فوراً ہی انتقال کر گیا۔ بلدیہ اعلیٰ حکام اور گورنر قصیم نے فوری حکم جاری کیا کہ واقعے میں ملوث تمام افراد کو گرفتار کیا جائے۔ پارک اور جھولوں کی مرمت کرنے والے تمام افراد کو تفتیش کے لیے گرفتار کر لیا گیا ہے تاکہ ان کی اس کوتاہی کی اصل ذمہ داری کی بنا پر جو یہ اس بچے کی جان گئی ہے انہیں سزا دی جا سکے۔ مدینہ منورہ میں سیکیورٹی اداروں نے ایک بنگلہ دیشی شہری کو چندہ اکٹھا کرنے کے جرم میں گرفتار کر لیا ہے۔ مملکت میں ہر طرح کے فنڈ ریزنگ کے کام کرنا بہت زیادہ غیر قانونی کام سمجھا جاتا ہے۔ اس بنگلہ دیشی شہری کی عمر 40 سال کے قریب ہے۔ اس کے پاس سے 42,000 ریال جعلی دستاویزات، 4 کمپیوٹر، 11 موبائل فون برآمد کیے گئے ہیں۔ مزید تفتیش، سزا اور جرمانے کے لیے اسے پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ 40,000 سے زیادہ ریال رکھنے کے جرم میں اس کے خلاف مزید کارروائی کی جائے گی۔ سعودی وزارت حج عمرہ کمیٹی نے ایک اہم اجلاس بدھ کو گورنر شہزادہ بندر بن سلطان کی زیر صدارت کیا ہے۔ اس اجلاس میں حج اور عمرہ سیزن سے متعلق مختلف اسکیموں اور انتظامات پر غور کیا گیا ہے۔ کمیٹی کا کہنا ہے کہ اعلیٰ حکام بہت جلد لوگوں کو عمرہ ادائیگی کی خوشخبری سنانے والے ہیں، لہٰذا اس سلسلے میں جیسے ہی دوستوں اطلاعات آئیں گی آپ تمام بھائیوں سے شیئر کر دی جائیں گی، کیونکہ عمرے کے بارے میں کچھ اہم اطلاعات آنے والی ہیں۔ سعودی عرب میں ویلیو ایڈڈ ٹیکس کے نفاذ کے بعد بہت ساری اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے۔ بہت سارے شعبے اور بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو کافی زیادہ متاثر نظر آئی ہیں۔ گاڑیوں کی مارکیٹ میں بھی کافی زیادہ رد و بدل دیکھا گیا ہے۔ گاڑیوں کی قیمتوں میں اضافے کے باعث لوگ پرانی گاڑیاں خریدنے میں دلچسپی زیادہ لے رہے ہیں۔ شو روم مالکان کا کہنا ہے کہ ٹیکس میں اضافے کے باعث نئی گاڑیوں کی مارکیٹ مکمل طور پر مفلوج نظر آ رہی ہے۔ جب بہت سے کاروباری حضرات کا کہنا ہے کہ حکومت کو ویلیو ایڈڈ ٹیکس دوبارہ 5% کرنے کی تجویز پر غور کرنا ہوگا تاکہ کاروباری حالات بہتر ہو سکیں۔ اس طرح صرف کاروبار ہی نہیں بلکہ بینکوں اور مختلف شو رومز کی سرگرمیاں بھی تیز ہوں گی۔ لہٰذا دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں یا اگلے جو بجٹ آئے گا اس میں سعودی حکومت کی جانب سے نئے کیا اعلامیے جاری ہوتے ہیں، اس کا سبھی کو انتظار ہے۔ سعودی محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ جمعرات اور جمعے کو مملکت کے کچھ علاقوں میں بارش کا بہت زیادہ امکان ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ کچھ علاقوں میں گرد آلود ہوائیں بھی چلنے کا امکان ہے۔ جازان، عسیر اور وادی دواسیر میں گرج چمک کے ساتھ بارش ہوگی۔ مکہ المکرمہ، مدینہ منورہ اور مشرقی ریجن تیز اور درمیانے درجے کی گرد آلود ہواؤں کی لپیٹ میں رہیں گے۔ یہ تیز ہوائیں ان مقامات سے ہوتی ہوئی کویت اور امارات تک پھیل جائیں گی۔ شہری دفاع کا کہنا ہے کہ شاہراہوں پر سفر کرنے والے کافی زیادہ احتیاط کریں کیونکہ گرد و غبار کی وجہ سے حد نگاہ متاثر ہو سکتی ہے۔ عسیر ریجن والے بارش کے دوران برساتی نالوں کی گزرگاہوں کے قریب نہ جائیں، خاص طور پر ایسے مقامات جہاں پہاڑی مقامات پر بلندی سے برساتی نالے گزرتے ہیں۔ عسیر ریجن میں کچھ مقامات پر ژالہ باری کا بھی امکان ہے، لہذا احتیاط کے ساتھ ساتھ اپنی صحت کا بھی خیال رکھیں۔ جدہ کے الحجر محلے میں کپڑوں کے بہت سے گوداموں میں اچانک آگ بھڑک اٹھی ہے۔
आग के शोले दूर दूर तक देखे गए। आग इतनी शदीद थी कि चारों तरफ धुएं के बादल आसमान में बिखरे हुए देखे जा रहे थे। इब्तदाई तौर पर आग एक गोदाम में लगी थी, लेकिन देखते ही देखते आग ने इतराफ़ के बाकी गोदामों को भी अपनी लपेट में ले लिया है। दफ़ाए मदनी फायर ब्रिगेड की टीमों ने हंगामी ऑपरेशन करते हुए आग पर काबू पाने की कोशिश की ताकि बाकी गोदामों को इससे बचाया जा सके। तहकीकाती इदारों ने आग लगने की तहकीकात शुरू कर दी हैं। इस आग से अल्हम्दुलिल्लाह किसी जानी नुकसान की कोई इत्तला मौसूल नहीं हुई है।